अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। सैजिटेरियस बुर्जे कौस, इस हफ्ते आपकी सेहत मामूल से ज़्यादा बेहतर रहेगी, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आप खुद को तरोताज़ा महसूस करेंगे। इसके अलावा इस हफ्ते आपकी तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते आप खुद को तंदुरुस्त महसूस करेंगे। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप अपने दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए नजर आएं। इसके अलावा इस हफ्ते आपको अपने अहले खाना के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के मौके भी मैसर आ सकते हैं। ये हफ्ता आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस हफ्ते आपके अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। वो लोग जिनके अपने रिश्तेदारों के साथ काफी अरसे से जायदाद के तनाज़ात चल रहे थे, ऐसे अफराद के इस हफ्ते अपने रिश्तेदारों के साथ जायदाद के तनाज़ात बाइज्जत और बाआसानी हल होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ये हफ्ता अपने रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात को परवान चढ़ाने में आपके लिए मददगार साबित होगा। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपके रिश्तेदार आपको अपने घर की सी दावत पर मदऊ करें, जिसकी वजह से आपके अहले खाने में खुशी की फिजा जन्म ले। इसके अलावा इस हफ्ते आपके रिश्तेदारों में कोई खुशी की तकरीब जन्म लेने के भी बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ये हफ्ता आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप अपने खुश मिजाज रवैये के जरिए अपने अहले खाना और अपने दोस्तों के साथ हंसी मजाक करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि फजूल खर्चियों का शिकार होने से गुरेज फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप फजूल खर्चियों का शिकार हो जाएं, जिसकी वजह से आपको अपने माली अमूर में नुकसान का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें और फजूल खर्चियों का शिकार होने से गुरेज फरमाएं। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि बजट के मंसूबों पर अमल दरामद करके अपने पैसों को खर्च करने की कोशिश करें। ये मशवरा इस हफ्ते आपके माली अमूर के रिलेटेड आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते राहु आपके 4th हाउस में वकू पजीर होगा, जिसकी वजह से इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपके माली हालात खराब हो जाएं और आप फजूल खर्चियों का शिकार हो जाएं। इसकी वजह से इस हफ्ते आपको ज़हनी तनाव का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें और अपने पैसों को सोच समझकर खर्च करने की कोशिश करें। वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सोच समझकर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौकों का भरपूर फायदा उठा सकें और सरमायाकारी के जरिए आला दर्जे का माली मुनाफा हासिल कर सकें। लेकिन इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सरमायाकारी के रिलेटेड जल्दबाजी में कोई भी फैसला लेने से गुरेज फरमाएं, वरना इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको सरमायाकारी के रिलेटेड नुकसान का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि बेहतरीन मंसूबा साजी और बेहतरीन हिकमत अमली को इख्तियार करके किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें। ये मशवरा इस हफ्ते सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। वो लोग जो कि बेरोजगार हैं, इस हफ्ते बेरोजगार अफराद से गुजारिश की जाती है कि वो रोजगार के मौके हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करने की कोशिश करें, क्योंकि इस हफ्ते कभी इम्कान है कि मेहनत के बाद ही बेरोजगार अफराद रोजगार के अच्छे मौके हासिल कर सके। इस सूरत हाल के पेश नजर बेरोजगार अफराद से गुजारिश की जाती है कि वो रोजगार के मौके हासिल करने के लिए मेहनत करने से हरगिज न घबराएं। ये मशवरा बेरोजगार अफराद के लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपके बहन भाई अपनी प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड आपसे मशवरा करें। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपका मशवरा आपके बहन भाइयों की प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड उनके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसकी वजह से इस हफ्ते आपके अहले
خانہ میں آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ملازمت پیشہ حضرات جو کہ اپنی جاب کے ریلیٹڈ آؤٹ آف کنٹری یا آؤٹ آف سٹی جانا چاہتے ہیں، اس ہفتے ایسے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب کے ریلیٹڈ مایوسی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ کم امکان ہے کہ ملازمت پیشہ حضرات اپنی جاب کے ریلیٹڈ آؤٹ آف کنٹری یا آؤٹ آف سٹی جا سکیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ پڑھائی کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی کے میدان میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ خاص طور پر اس ہفتے کے وسط میں اسٹوڈنٹ حضرات اپنی پڑھائی کے ریلیٹڈ منفی خیالات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی میں منفی خیالات کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں، خود پر بھروسہ رکھیں اور اپنی پڑھائی میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کے میدان میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات اپنی پڑھائی کے میدان میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کر سکیں اور اپنے اہل خانہ میں مثال قائم کر سکیں۔ لیکن اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی کے میدان میں پہلے سے زیادہ محنت کرنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی پڑھائی کے میدان میں محنت کرنے سے ہرگز نہ گھبرائیں۔ یہ مشورہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اگر پڑھائی کے میدان میں آپ کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے تو ایسی صورتحال میں اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اہل خانہ کی مدد لینے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے کی شروعات میں چاند اور جوپیٹر آپ کے برج کے لیے بابرکت ثابت ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس دورانیہ میں آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اہل خانہ کی بزرگوں کی رسپیکٹ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر اوور آل بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں بات چیت کی مہارت کی وجہ سے اعلیٰ درجے کا منافع حاصل ہو سکے۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائن ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف میں بہترین کارکردگی دکھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے محنت کرنے سے ہرگز نہ گھبرائیں۔ یہ مشورہ بے روزگار افراد کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ ملازمت پیشہ حضرات جو کہ اپنی جاب کے ریلیٹڈ آؤٹ آف کنٹری آؤٹ آف سٹی جانا چاہتے ہیں، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ ایسے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب کے ریلیٹڈ مایوسی کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی جاب کے ریلیٹڈ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی جاب میں نیو سکلز اور نیو آئیڈیاز کا استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب کے ریلیٹڈ مشکل فیصلے کرنے پڑیں، جس کی وجہ سے اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنے اعلیٰ افراد سے اپریسیشن ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں بونس ملنے یا اپنی جاب میں پروموشن ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک منی اور فائنانس کی بات کی جائے، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ فضول خرچیوں کا شکار ہو جائیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ فضول خرچیوں کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں، بجٹ کے منصوبوں پر عمل درآمد کر کے اپنے پیسوں کو خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کے مالی امور کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سوچ سمجھ کر اور بہترین حکمت عملی
फैमिली को इख्तियार करके किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौक़ों का भरपूर फायदा उठा सकें और सरमायाकारी के जरिए आला दर्जे का माली मुनाफा हासिल कर सकें। लेकिन इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सरमायाकारी के रिलेटेड जल्दबाजी में आकर कोई भी फैसला लेने से गुरेज फरमाएं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप जल्दबाजी में आकर सरमायाकारी के रिलेटेड कोई भी गलत फैसला कर लें जिसकी वजह से आपको सरमायाकारी में नुकसान का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें। जहाँ तक फैमिली और रिलेशनशिप की बात की जाए तो इस हफ्ते आप अपने अहले खाना के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए नजर आ रहे हैं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप अपने खुशमिजाज रवैये की वजह से दूसरों के साथ हंसते खेलते हुए नजर आएं। ये हफ्ता आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि शादीशुदा हैं, इस हफ्ते शादीशुदा हजरात की अपने पार्टनर के साथ डीप बॉन्डिंग क्रिएट होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ये हफ्ता शादीशुदा हजरात के लिए भी साजगार साबित होगा। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपकी सेहत बेहतर रहे और आपको अपनी सेहत के रिलेटेड किसी किस्म के मसाइल का सामना ना करना पड़े। ये हफ्ता आपकी हेल्थ के रिलेटेड आपके लिए खुशाइन साबित होगा। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि या रहीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और रहम फरमाए और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका ये हफ्ता अच्छे से गुजरेगा और हमारी वीडियो आपके लिए फायदेमंद साबित होगी। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका ये हफ्ता कैसा गुजर रहा है। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।